बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह अफ्तारी का ऐलान बाद में होगा, पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। माह रमज़ान का महीना पूरा महीना कबूलियत का महीना है। हर घड़ी कबूलियत की है, लेकिन रमज़ान में अफ्तार का वक्त रब को बड़ा ही महबूब है। अफ्तार के वक्त रब को अपने बंदे पर इतना प्यार आता है, इतनी मोहब्बत आती है। रब फरमाते हैं कि जो बंदा सारा दिन भूखा प्यासा रहता है और अफ्तार के वक्त रब करीम अपने बंदे के मुंह से निकली हर बात को कबूल फरमा लेता है। अगर आप भी अपनी दवाओं को कबूल करवाना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो रमज़ान के महीने का फ़ायदा उठा लीजिए। रमज़ान की बरकतों का, रमज़ान की अज़मतों का फ़ायदा उठा लीजिए। आज रब की ज़ात रमज़ान के महीने में मांगने वाले की हर हाजत को पूरा कर रही है। आज रोज़ा खोलने से पहले सर पर हाथ रख कर यह वजीफ़ा बताए गए तरीके से सिर्फ 7 बार पढ़ लीजिएगा। अब आप आज पढ़ लें, कल पढ़ लें, परसों पढ़ लें, पूरे रमज़ान में किसी भी दिन यह वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। रोज़ा खोलने से पहले पहले आपने अपना सीधा हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ना है। अगर आप बीमार हैं तो बीमार को शफ़ाए कुल्ली नसीब होगी, और बीमारी किसी भी तरह की है, रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अगर आप खुद पढ़ लेते हैं तो बेहतरीन है। अगर आप नहीं पढ़ सकते तो किसी बंदे को बोलिए कि वो बीमार के सर पर हाथ रखकर ये वजीफ़ा पढ़ ले। अगर आपका नसीब नहीं बदल रहा तो रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ अपने सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। आपके मुकद्दर का सितारा ऐसा चमकेगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखेगी। अगर आप तंगदस्त हैं, बेकारी हैं, फ़कीर हैं, आप अपने सर पर हाथ रख कर रोज़ा खोलने से पहले एक बार वजीफ़ा पढ़ कर देखिएगा। एक तो ये वजीफ़ा सिर्फ 7 बार पढ़ना है, दूसरा ये वजीफ़ा इतना ताकतवर है कि बैठे बैठे हर तकदीर बदल जाएगी, बैठे बैठे मुंह से निकली हर बात पूरी होगी इंशाअल्लाह। और रमज़ान का महीना है, ये कोई नफली रोज़े नहीं, इन रोज़ों का रब काबा ने खुद हुक्म फरमाया है, और इनका अजर सवाब भी इतना है कि जो कोई रमज़ान का रोज़ा रखता है, अफ्तार करता है या अफ्तार करवाता है। ये नहीं कि रोज़ेदार को पेट भर कर खाना खिलाओ। अगर आप किसी रोज़ेदार को पानी भी पिला सकते हैं तो इसका सवाब इतना है कि लैलतुल कदर की रात हज़रत जिब्राइल अमीन से आप मुसाफ़ा करेंगे, और रमज़ान के महीने में किसी की अफ्तारी कराना, किसी रोज़ेदार को हत्ता के पानी भी पिलाना इतना अजर सवाब है कि आपके पूरे साल के रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाता है। अगर आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रख कर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। आपने करना क्या है, रोज़ा खोलने से पहले आप दस्तरख्वान पर बैठकर किसी भी वक्त यह वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आप नमाज ज़ोहर या असर के बाद भी कर सकते हैं। बस अफ्तारी से पहले आपने ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। आप नमाज वाला दुरूद इब्राहीम पढ़ लें। दुरूद इब्राहीम ये है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वला आले मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपनी मकसद की नियत करनी है। हर किसी का मकसद अलग है। कोई रिज़्क़ चाहता है, कोई दौलत चाहता है, कोई बीमार है, शफ़ाए कुल्ली चाहता है, कोई तंदुरुस्त है, फाकों में गुर्बत का शिकार है। आज रब करीम से अफ्तारी से पहले जो भी मांगोगे इंशाअल्लाह मिलेगा, क्योंकि रब करीम फरमाता है जो बंदा सुबह सहरी करता है, सारा दिन रब की रज़ा के लिए भूखा रहता है, अफ्तारी के वक्त वो जो भी मांगता है फरिश्ते अनामात से झोलियाँ भर कर देते हैं।
منہ سے نکلی ہر دعا کو قبول کر لیتے ہیں۔ آپ نے توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنا سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اپنا سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے جس کی قسم رب نے کھائی ہے۔ رب کریم نے قسم کھائی ہے کہ قسم ہے مجھے اس نام کی یا فتاح کی، جو بندہ یا فتاح پڑھ کر اپنے رب سے جس بات کا، جس حاجت کا، جس مقصد کا سوال کرے گا، آپ یا فتاح کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے، اور 7 بار یا فتاح کو آپ نے ایک سانس میں پڑھنا ہے، بآسانی پڑھ لیا جائے گا۔ اگر کسی کا سانس ٹوٹ جاتا ہے تو وہ دوبارہ کوشش کر لے، جب تک وہ ایک سانس میں یا فتاح کو 7 بار نہ پڑھ لے۔ توجہ کیجئے گا، یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے ایک سانس میں یا فتاح کو 7 بار پڑھا، بآسانی پڑھ لیا، صرف 7 بار ایک سانس میں یا فتاح ہے۔ یا فتاح کو 7 بار پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ قرآن سورت کا وظیفہ ہے۔ یا فتاح کو پڑھ کر آپ نے رب کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا، رب سے اپنی بات کو منوا لیا۔ اب سیدھا سر پر ہاتھ رکھ کر آپ نے 3 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر صرف 3 بار پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے آخر میں یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب رب کی وہ ذات ہے جو غیب سے اسباب پیدا فرماتی ہے، جو غیب سے راستے بنا دیتی ہے، جو غیب سے مشکلات کا، پریشانیوں کا خاتمہ فرما دیتی ہے۔ یا مسبب الاسباب کو آپ نے آخر میں صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں، اب آپ نے سیدھا ہاتھ جو سر پر رکھا ہوا ہے وہ ہاتھ اٹھا کر جس طرح دعا کے لیے بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے وہ دعا کے لیے ہاتھ بنا کر آپ نے ہاتھوں پر پھونک مارنی ہے اور رب کریم سے دعا کرنی ہے کہ مولا کریم تیرا یہ بندہ روزے کی حالت میں یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال کر کے تیرے سامنے بیکاری بن کر، فقیر بن کر بیٹھا ہے۔ آج میرے ہاتھ اٹھانے سے پہلے، مصلی چھوڑنے سے پہلے میری تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے۔ آپ ہاتھ اٹھا کر جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کے مقدر کا ستارہ چمک جائے گا۔ یہ روزہ کھولنے سے پہلے سر پر ہاتھ رکھ کر وظیفہ کرنے کی دیر ہے۔ تمام بیماریاں، تمام قرض، تمام پریشانیاں، آنے والے مسائل جن کو نہ آپ جانتے ہیں اور نہ میں جانتا ہوں، صرف رب کی ذات جانتی ہے، غیب سے ختم ہو جائے گی۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے ضد کر کے مانگنا ہے۔ آپ جو بھی مانگیں گے رب کی ذات 70 گنا زیادہ نوازے گی انشاءاللہ، کیونکہ رمضان کے مہینے میں 1 لاکھ کے بدلے 70 لاکھ سے نوازا جاتا ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔